निश्तर हॉस्पिटल मुल्तान में मेरी डेड बॉडी थी। पता नहीं कौन से कब्रिस्तान में मेरी कब्र बनाई गई। मेरे हस्बैंड की जो दूसरी वाइफ है उनके घर बेटे की पैदाइश हुई है। उसमें अभी एक शख्स के साथ आपने अपनी ज़िंदगी का एक लंबा सफ़र तय किया, उस शख्स के साथ किसी और को तोड़ दिया। अंदर जो एक शोर है ना वो बाहर नहीं निकल सकता। अब दिल जैसे मेरा ना बुझ सा गया है। मैंने देखा कि नमाज पढ़ते हुए रो रही थी। मैं उस फैमिली के लिए बड़ी दुआएं करती हूँ, आप उदास नहीं हो। मेरे अब्बू को बड़ी तकलीफ पहुंचाई थी जिसने भी ये वीडियो बनाई थी ना। पाकिस्तान स्टोरीज में खुश आमदीद। मैं हूँ इमरान अली खान। स्ट्रॉन्ग उज़मा मेरे साथ मौजूद हैं। इनके यहाँ एक बेटे की पैदाइश हुई है। इस हवाले से भी हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि बेटे की पैदाइश हुई तो इन्होंने ये राज लोगों से छुपा कर क्यों रखा। इसके अलावा कुछ दिन पहले खबरें आ रही थी कि स्ट्रॉन्ग उज़मा अल्लाह को प्यारी हो गई हैं, अब वो हम में नहीं रहीं। और आज स्ट्रॉन्ग उज़मा बेटे की जब पैदाइश हुई तो ज़िंदा कैसे हो गई, ये ज़िंदा मेरे साथ मौजूद हैं। तो इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि जो खबरें चल रही थी कि अब हम में नहीं रहीं, इनके मुख्तलिफ चीज़ें सामने आ रही थी कि क्या हक़ाइक़ हैं उनके, क्या चीज़ें हैं, बेटे की पैदाइश कब हुई, क्या नाम रखा और कितनी खुश हैं इस बात पर, इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इतनी स्ट्रॉन्ग लेडी, स्ट्रॉन्ग उज़मा, मैं हूँ स्ट्रॉन्ग उज़मा जी। लोग कह रहे थे कि अल्लाह को प्यारी हो गई हैं। ये आपका हमजाद तो नहीं बैठा मेरे साथ? नहीं नहीं, मैं खुद ही हूँ, आप देख सकते हैं मैं खुद ही हूँ। तो ये जो आपने कहा ना कि ये कैसे मर सकती हैं, जो भी इस दुनिया में आया उसने वापस जाना है, ये स्ट्रॉन्ग है, ये नहीं मर सकती। जिस दिन टाइम ओवर हो गया उस दिन आपको एक सांस भी ऊपर नहीं मिल सकती। तो बीमारी जो है, आप जो काम कर रही हैं वो तो हमेशा ज़िंदा रहने वाले काम है। इंशाल्लाह वो सदका जारी है, वो चलता ही रहेगा मेरे जाने के बाद भी इंशाल्लाह। तो जो लोगों ने कहा था कि मेरी डेथ हो गई और मैं इस दुनिया में नहीं रही, उनको चाहिए था कि वो इसलिए बनाते वीडियो कि मेरी सेहत याबी के लिए दुआ करते। बट आपको पता है कि लोग जेलस भी फील करते हैं, कुछ हसद भी करते हैं। और उसने फिर दोबारा भी ये कहा था कि अभी तक ये ज़िंदा है, अगर ये जब ये मरेगी और जिस दिन ये मरेगी उस दिन इसका बेटा रोएगा तो मुझे बड़ा सुकून मिलेगा। मुझे तो ये भी नहीं पता था कि मेरे ख़िलाफ़ कोई वीडियो भी बना रहा है मरने की। और उसने ये भी कहा कि मेरी लास्ट टाइम उज़मा से बात भी हुई थी जब वो आखिरी सांसें ले रही थी। और निश्तर हॉस्पिटल मुल्तान में मेरी डेड बॉडी थी। पता नहीं कौन से कब्रिस्तान में मेरी कब्र बनाई गई। काफ़ी औरतों ने भी वीडियोस लगाई। तो बिना किसी तस्दीक के आप किसी को मुर्दा कैसे करार दे सकते हैं? बातें भी पढ़ रहे थे लोग। जी, वो भी पढ़ रहे। तो मेरे अब्बू को बड़ा दुख हुआ था। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में। अल्लाह ने मुझे सेहत बख्शी, ज़िंदगी बख्शी। सब लोगों की दुआएं थी मेरे लिए, जिसकी वजह से अल्लाह ने मेरी जो है ना ज़िंदगी बख्श दी। क्योंकि अभी मेरे जाने का वक्त नहीं आया था। जब आएगा। एक मिनट, आप वाकई जिंदा हैं? जी मैं ज़िंदा हूँ, बिल्कुल ज़िंदा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सुमा अल्हम्दुलिल्लाह। और जहाँ तक मेरे घर बेटे की पैदाइश हुई है तो मेरे हस्बैंड की जो दूसरी वाइफ है उनके घर बेटे की पैदाइश हुई है और मैं उसकी बड़ी मामा हूँ। ठीक है, मैं उसकी बड़ी मामा बन चुकी हूँ। उसको इस दुनिया में लोग तो कह रहे थे कि आपके यहाँ बेटे की पैदाइश हुई है। तो जाहिर है मैं उसकी बड़ी मामा हूँ तो मेरे घर ही होगी ना। क्योंकि वो लोग इसलिए कह रहे हैं कि आपके घर बेटा हुआ है। मैंने कहा जी अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मैं उसकी बड़ी अम्मी बन गई ना, तो वो छोटी अम्मी है तो मेरा बेटा ही हुआ ना। तो उसकी पैदाइश हुए भी तकरीबन, अब वो छिला मिला जो भी होता है वो नहा लिया है, वो घर आ चुके हैं। हम उनको घर जाके ले आए थे। और उसका नाम क्या रखा है, नाम अभी तक डिसाइड नहीं हुआ। उसके अब्बा हजूर कह रहे हैं मैंने इसका नाम रखना है मोहम्मद अजलान। ठीक है, उसकी छोटी बहन जो मेरी बेटी है मीरब, वो कह रही मैंने इसका नाम रखना है यूसुफ। और जो मेरी अम्मी है यानी कि मेरी वालिदा है, वो कह रही मैंने इनका नाम रखना है हमज़ा। तो अब ये सारे नाम मिक्स हो रहे हैं, अभी तक नाम डिसाइड कोई नहीं हुआ। तो उसकी अपनी अम्मी से भी पूछा गया कि वो भी बताए, तो वो कहती जो आप लोग रखेंगे वही अच्छा है। तो देखें अब कौन सा नाम रखा जाता है। लेकिन माशाल्लाह वो बिल्कुल ठीक है, बड़ा हंसता है मुझे देख के। मैं कहती हूँ मैं आपकी मामा हूँ तो फिर हंसता है। तो बड़ा प्यारा। आपका नाम है स्ट्रॉन्ग उज़मा, उसका नाम रख देते हैं स्ट्रॉन्ग उज़ैर। जी जो भी डिसाइड होगा वो रखा जाएगा। लेकिन मुझे मेरे अब्बू को बड़ी तकलीफ़ पहुंचाई थी जिसने भी ये वीडियो बनाई थी ना कि उसकी डेथ होगी, जनाजा कब है। यहाँ पे मैडम जो सिलाई सिखाती हैं सिलाई स्कूल में, उन्होंने अब्बू को बताया कि बाजी फौत हो गई। अब्बू मेरे वहीं गिर गए थे। और फिर आपको पता है ख़ानदान वालों को भी एक बात बुरी लगी कि हमें नहीं पता चला, लोगों को पता चल गया। तो फिर मेरी भाभी, आपको पता वो हॉस्पिटल में नर्स की पैदाइश छुपा क्यों रहे थे? मैं नहीं चाहती थी कि बच्चे को सामने दिखाया जाए, व्यूज़ के लिए वो सब कुछ किया जाए। तो बेटे की पैदाइश हुए तकरीबन को 20-22 दिन गुजर चुके थे। 25 दिन के बाद मैंने बताया लोगों को। वो भी इसलिए कि लोग कमेंट्स कर रहे थे कि आपने जो शादी करवाई थी आपने बताया था कि अल्लाह ताला ने खुशी जो है वो दी हमें। आपकी भी ख्वाहिश थी क्या अल्लाह औलाद से नवाजे? तो जाहिर है अगर शादी की तो किस लिए की है, बच्चे तो आने ही थे ना। तो मेरी भी ख्वाहिश थी कि बच्चा हो जाए, एक नहीं 3-4। क्योंकि 3-4 मैं कहती हूँ मेरे 7 बेटे हूँ तो वो कोशिश नहीं हुई, वरना शायद हो भी जाते।
تو اب انشاءاللہ کوشش ہو جائے گی. تو 7 جو بیٹے ہیں ان کے درمیان میں بیٹھی نظر نہ ہوں. اب 2 ہو گئے, 5 اور چاہیے. چلیں جی, کہا جاتا ہے کہ بڑے لوگوں کی بڑی باتیں, عظیم لوگوں کے عظیم کارنامے. اسٹرانگ عظمیٰ ایک عظیم خاتون ہے اور یہ بڑے عظیم ایسے کام کر جاتی ہیں کہ لوگ حیران رہ جاتے ہیں. اپنے شوہر سے ایک بیوی کو بڑی محبت ہوتی ہے, بڑا پیار ہوتا ہے, بڑا عشق ہوتا ہے, اور نکاح میں ایک ایسی طاقت ہوتی ہے کہ جو خاتون ہوتی ہے وہ اپنی محبت اپنا شوہر کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی. تو انہوں نے اپنی محبت کسی کو تحفے میں دے دی, اور اس کے بعد جب اولاد ہو رہی ہے تو اس پہ بھی خوش ہیں, کہہ رہی ہیں اللہ 5 بیٹے تھے, 7 بیٹے, 2 تو ہو چکے, 5 اور چاہیے. تو انشاءاللہ وہ بھی ہو جائیں گے. پھر ان کے کوئی مجھے دبائے گا, کوئی مجھے کھانا کھلائے گا, کوئی مجھے باہر لے کے جائے گا, کوئی گھمانے لے کے جائے گا, تو میں تو باری بھی نہیں آئے گی نا, 7 دن ایسے ہی گزر جایا کریں. عظمیٰ بھی ایک شخص کے ساتھ آپ نے اپنی زندگی کا ایک لمبا سفر طے کیا, منزل تک بھی پہنچے, پھر اس شخص کے ساتھ کسی اور کو توڑ دیا. کتنا مشکل ہوگا. یہ آپ نے بڑا مشکل سا کوسچن پوچھا ہے, لیکن اندر جو ایک شور ہے نا وہ باہر نہیں نکل سکتا. اب اس کو میں نے دبا دیا ہوا ہے. جبار سے مجھے بڑی محبت تھی, ہے, اور رہے گی کتنی دیر آئی ڈونٹ نو, یہ مجھے نہیں پتا. لیکن ابھی پریزنٹ میں تو بہت ہے اور پاسٹ میں بھی بہت تھی. میں نہیں چاہتی تھی کبھی بھی میں اس کو کسی کے ساتھ شیئر کروں. پھر حالات ایسے آئے کہ میرے اندر سے ایک آواز آتی تھی کہ اس کی حق تلفی ہوئی ہے, کہ میں اگر دیکھیں بچہ نہیں ہو سکتا, میں بیمار ہوں, میری طبیعت نہیں ٹھیک, اس کا بیٹا ہونا چاہیے. حالانکہ بیٹا میرا بھی تھا, وہ بھی اس کا بیٹا ہی ہے, اس کی بیٹی بھی ہے میرے سے, تو وہ نہیں ہوا. تو پھر اس لیے مجھے یہ ڈیسیژن لینا پڑا, اور میرے اندر سے آواز آئی کہ آپ یہ شادی کروا دیں. پھر میں نے کروا دی. تو وہ دن میرے لیے مشکل تھا, اس کے بعد کافی دن مشکل ہو گئے. تو اب اتنا مشکل ہو گیا کہ میں اس گھر کو چھوڑ آئی ہوں. میں وہاں نہیں رہتی, اب میں علیحدہ رہتی ہوں, ان سے دور رہتی ہوں. ہاں وہ مجھے ڈیلی ملنے آتے ہیں, میں بھی چاہتی ہوں کہ وہ مجھے ڈیلی دیکھا کریں اور میں بھی ان کو دیکھوں. لیکن وہ جو میرا بیڈ روم تھا, وہ جو میرا گھر تھا, وہ میں نے اب چھوڑ دیا, کیونکہ مجھے وہاں جا کے بڑی تکلیف ہوتی ہے. تکلیف یہ نہیں ہوتی کہ میں نے یہ غلطی کی, ایسا بھی کچھ نہیں, لیکن وہاں جانے کو دل نہیں کرتا. اب دل جیسے میرا نا بجھ سا گیا ہے, تو وہاں جانے کا اب دل ہی نہیں کرتا. میں گئی تھی لاسٹ نائٹ, میں وہاں پہ تھی, میں بچے وہاں پہ گزار کے آئے. مجھے وہ گھر نا اپنا گھر اجنبی لگا, جس میں آگے آپ نے ویڈیو بھی کی تھی کہ عظمیٰ کتنی امیر ہے, ان کا کیسا گھر ہے یہ وہ. تو وہ گھر مجھے اجنبی لگا, وہاں ہر چیز مجھے اجنبی لگ رہی تھی. مجھے لگتا تھا یہاں پہ میرا کوئی بھی نہیں ہے. ویڈیو میں نے کی تھی کہ کروڑ پتی عظمیٰ, کروڑ پتی غریب عورت. جی وہ کروڑ پتی جو غریب عورت تھی, اس نے وہ گھر چھوڑ دیا. ایک اپنے پاس جبار تو تھا, وہ بھی ہم نے دے دیا, کچھ نہیں بچا. زندگی کا ایک بڑا سخت فیصلہ تھا, بڑا مشکل فیصلہ تھا, اور کوئی یہ عام بندہ نہیں کر سکتا, اور عام بندے میں شاید اتنی ہمت ہی نہ ہو, اتنی جرت ہی نہ ہو. اور انہوں نے اخلاقی طور پر یہ ایک بڑا سٹیپ اٹھایا. اداس صرف اس لیے ہیں کہ شاید وہ محبت جو تھی وہ تھوڑی سی اس میں کمی آ جاتی ہے. ظاہری بات ہے جب کسی اور کو کوئی مل جاتا ہے. لیکن یہ جبار بھائی سے آج بھی اسی طریقے سے ٹوٹ کر محبت کرتی ہیں, دل سے دعائیں بھی دے رہی تھی. میں نے دیکھا کہ نماز پڑھتے ہوئے رو رہی تھی کہ میں اس فیملی کے لیے بڑی دعائیں کرتی ہوں, اور گھر چھوڑ کر آ گئی. وہ ذاتی معاملات ہیں, میں بھی اس میں بات نہیں کرنا چاہتا کہ کیوں چھوڑ کر آئیں, کیا وجوہات ہوئی ہیں, کیا ذاتی رنجش تھی, فیملی میں کیا چل رہا تھا. وہ ظاہری بات ہے گھروں میں چھوٹی چھوٹی لڑائیاں چلتی رہتی ہیں, وہ خود منا لیں گی, خود ہو بھی جائے گا. لیکن وقتی طور پر میں کہوں گا کہ آپ ایک عظیم عورت ہیں. آپ جس کوز کے لیے آپ چل رہی ہیں, آپ دنیا کو موٹیویٹ کر رہی ہیں, لوگوں کو موٹیویٹ کر رہی ہیں, دکھی انسانیت کی مدد کر رہی ہیں. آپ اداس نہیں ہوں, آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں آنے چاہیے. آپ تو بڑی بہادر خاتون ہیں, آپ باہمت ہیں, آپ ہمارے معاشرے کی عورتوں کے لیے ایک عظیم مثال ہیں, اور عظیم مثال بنی رہیں. فی الحال اپنے میزبان عمران علی کو, بلکہ اسٹرانگ عمران کو اسٹرانگ عظمیٰ سے اجازت دیں. اللہ حافظ.